बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, मुज़ाकरात खान की रिहाई से मशरूत नहीं, ये पीटीआई रहनुमाओं का कहना है और इस पर कन्फ्यूजन मौजूद है। रावलपिंडी इस्लामाबाद में ठंडा ठार माहौल, कोई कह रहा है हुकूमत आ रही है, हुकूमत जा रही है, हुकूमत के लिए मुश्किल वक्त है, कुछ है, लेकिन बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है वो यही है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद का माहौल ठंडा ठार है। मोटरवे पुलिस पर औरत गर्दी, यानी औरत गर्दी का शिकार है मोटरवे पुलिस। साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पर अपने ही दफ्तर पर कब्ज़े का मुकदमा हो गया। फजलुर रहमान, कैप्टन सफदर और अंस नूरानी की तकरीर दिल पजीर। ये सब क्या मामलात हैं, ये आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, कई दिनों से, बल्कि अब तो कई हफ्तों महीनों से पहले कहा जा रहा था कि ईद से पहले खान आज़म रिहा होंगे और फिर मुख्तलिफ मुकदमात में उनकी ज़मानत होगी, सज़ा भी मुअत्तल हुई। अब भी मरियम भुट्टो कह रही हैं कि वो जो इद्दत में शिद्दत थी, वो जो केस था, वो भी 8 मई को फारिग हो जाएगा, लेकिन इंतज़ामात कर लिए गए हैं कि उन पर नए मुकदमे कर दिए जाएंगे और फिर उनको रिहा नहीं किया जाएगा। ताहम मुज़ाकरात की बात हो रही है क्योंकि सियासी माहौल है, मौजूदा जमहूरी माहौल है, इंतखाब का रिज़ल्ट किसी ने माना, किसी ने नहीं माना, बहुत सी बातें हुई, लेकिन इसके बावजूद असम्बलियाँ मौजूद भी हैं, कायमा कमेटियाँ भी बन गई हैं, बातचीत भी चल रही है, हुकूमत पे तनकीद भी हो रही है और मामलात आगे बढ़ रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों में जो है वो मामलात जो हैं सुधरेंगे या बिगड़ेंगे। अब पीटीआई का अपना मौक़िफ़ जो है रिहाई के मामले में खान की, वो ये है कि जो शेर अफजल मरवत, जो इमरान खान के बाद सबसे ज़्यादा मकबूल लीडर हैं पीटीआई में, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, वो जो अब हो चुके हैं, उन्हें तस्लीम किया जा चुका है, तो वो ये कहते हैं कि जनाब नहीं, मुज़ाकरात जो हैं वो सियासी माहौल की बेहतरी के लिए हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम के ख़ात्मे के लिए हैं, इसमें मशरूत नहीं है इमरान खान की रिहाई। जबकि अली मोहम्मद ख़ान साहब ने एक इंटरव्यू में कहा है कि जनाब फिर ऐसी की कादे लीजिए मुज़ाकरात करने में, हम क्या वहाँ किसी मनसूबाबंदी की पाबंदी कोई करेंगे, या हम कोई तजारती माहौल में कोई बातचीत करने की कोई करेंगे, या सिर्फ रेवड़ियाँ ख़रीदने जा रहे होते मुज़ाकरात नहीं। पहला, दूसरा और आखिरी एजेंडा जो है वो है इमरान खान की रिहाई। जबकि साहबज़ादा हामिद रज़ा ने पहले कह दिया है कि अगर इमरान खान बाहर नहीं, जेल में रहेंगे, तो हम भी फिर असम्बलियों से बाहर आ जाएंगे, बल्कि मैं उनके लिए सबसे पहले इस्तीफ़ा देने को तैयार हूँ। हालांकि उन्हीं की जमात की वजह से अब ये जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है घोड़े के निशान पर इलेक्शन जीतने पर फैसल गंडापुर की वजह से पार्लिमानी पार्टी बन गई, उसको तस्लीम भी कर लिया गया। लेकिन भाई वो जो मखसूस नशिस्तें, उसका मसला फिर भी हल नहीं हुआ, बल्कि एक और पाबंदी लगी उन पर कि अब उन्हें तस्लीम कर लिया इलेक्शन कमीशन ने, अब वो फ्लोर क्रॉसिंग नहीं कर सकेंगे। पहले वो आज़ाद थे, फ्लोर क्रॉसिंग भी कर सकते हैं, उन्हें भी पाबंदी लगी कि भाई जितने होते रहो वरना फारग। तो ये मामला जो है आगे बढ़ रहे हैं। अब असद उमर साहब ने भी एक इंटरव्यू दिया, बहुत से लोग अब इंटरव्यू दे रहे हैं बारी बारी, और असद उमर साहब काशिफ साहब के प्रोग्राम में गए, पहले भी उन्होंने उनको इंटरव्यू दिया था, अब भी उनको इंटरव्यू दिया, और वो कह रहे हैं कि जो हमारी हुकूमत जो थी वो कानूनी तौर पर गिराई गई थी, और अब भी हुकूमत जो है किसी वक्त भी हालात ऐसे मौजूद हैं कि कानूनी तौर पर गिराई जा सकती है, यानी इधर के नंबर उधर हो जाए तो सारा कुछ हो सकता है। हिमायत ले लें वापस पीपल्स पार्टी वाले तो जनाब हुकूमत हो गई, यानी कार चली जाएगी, जाती उम्र पहुंच जाएगी। अब ये क्या मामलात हैं, फ़िलहाल तो पीपल्स पार्टी ऐसा करती नज़र नहीं आ रही, लेकिन असद उमर ये कहते हैं कि जनाब मैंने छोड़ा और अब मैंने सियासत ना करने का फ़ैसला कर लिया। टेक्नोक्रेट की हैसियत से मैं कोई खिदमत कर सकता हूँ अगर कोई मुझे कहा गया तो, लेकिन मैं सियासत नहीं करूँगा। इमरान खान से दोस्ती है, मुलाकात करूँगा, गिले शिकवे भी करूँगा, बातचीत भी करूँगा, लेकिन सियासत नहीं करूँगा, यानी अल्लाह मेरी तौबा, सियासत मैं नहीं करूँगा, यानी एक कोई चटके जो फारग हो गए। अच्छा, बहरहाल इस्लामाबाद में यही कहा जा रहा है, रावलपिंडी में कहा जा रहा है कि जनाब
پس پردہ جو ہے مذاکرات چل رہے ہیں، حکومت اسمبلی نہیں ہے، حکومت کے معاملہ ٹھیک نہیں ہے اور یہ کسی وقت بھی تبدیل ہو سکتی ہے، لیکن جو اسلام آباد راولپنڈی کی فضا سے جو مطلب دائیں بائیں سے پتہ لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، راولپنڈی بھی چل ماحول ہے اور اسلام آباد میں بھی آپ کو پتہ موسمی صورتحال بالکل ٹھیک ہے۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ موسم بدلے، حالات بدلے، بدلا سارا زمانہ۔ تو جناب اب زمانہ بدل چکا ہے، حالات بدل چکے ہیں، معاملات بدل چکے ہیں، لوگ جا چکے ہیں سینٹ میں، قومی اسمبلی میں، ان کی سیاست جو ہے وہ جو کچھ نہیں تھے وہ بہت کچھ ہو چکے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہوئے ہیں وہ جیل میں ہے۔ یہ ساری صورتحال سب کے سامنے ہے۔ اچھا، موٹر وے پولیس جو ہے اس پر عورت حملہ ہوا ہے، یعنی کمال ہے کہ عورت گردی ہو رہی ہے اس پہ۔ پہلے ایک ہوا تھا واقعہ جو زخمی کر کے بھی بھاگ گئی تھی، بہرحال وہ پکڑی گئی، اور کون تھی کیا تھی یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ لیکن اب پھر ہوا ہے، 2 خواتین نے تیز رفتاری پر روکنے پر موٹر وے پولیس کو وہ بس سنائی کہ بس مت پوچھو، اور بھاگ بھی گئیں۔ مقدمہ درج کر لیا گیا، ان سے کہا جا رہا ہے یہ وہ، لیکن یہ کیا ہے؟ عورت کو ایک طرف تو کہا جاتا ہے کہ خصوصی احترام کیا جائے، اور ہمارے معاشرے میں ہے، ہماری مذہب میں بھی ہے، لیکن دوسری جانب اس کی وہ جو عورت گردی ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ کیوں ہو رہی ہے؟ تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے دونوں جانب سے، یعنی اب وہ جو کہتے ہیں نا معاشرے میں ہمارے رواداری اور برداشت ختم ہو گئی ہے، بلڈ پریشر بہت عروج پہ اس وقت، تو یہ سب اسی کا کارنامہ ہے۔ لہٰذا زندگی کے انداز بدلیں، ورنہ جناب معاملات اور گڑبڑ ہو جائیں گے۔ اور یہاں تک کہ اگر آپ نے اپنے اٹھنے بیٹھنے کھانے پینے سیر تفریح میں حالات چینج نہ کیے تو پھر دل بھی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، اور چاہے وہ آپ کسی عمر میں بھی ہیں۔ یہ بھی ایک ڈاکٹروں کی طرف سے ہے۔ اچھا، ایک اور جو بات ہوئی، میں نے کہا تھا کہ فضل الرحمان، کیپٹن صفدر اور انس نورانی کی جو تقریر دل پذیر ہے، انہوں نے لاہور میں فلسطینیوں سے ایک یکجہتی کے لیے جو کانفرنس اس میں خطاب کیا، تو کیپٹن صفدر نے کہا جناب نہ قیادت، نہ سیاستدان، نہ فوج، کوئی بھی کشمیر کو آزاد کرانے میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ اب یہ پیغام کس کو دیا، کیا کیا؟ تو مولانا فضل الرحمان نے آتے ہی کہا کہ جناب کہتے یہ مجھے رہے کیپٹن صفدر کہ جب میں پڑیا جاؤں تو روٹی میری پہنچا دینا، لیکن لگ ایسا رہا کہ سب کچھ سنا رہے ہیں جاتی عمرہ کو، کیونکہ ان کے داماد ہیں۔ بہرحال اب انس جو نورانی ہیں انہوں نے بھی بہت سی شکایت کی، اور خاص طور پر تنقید کی انہوں نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف پر۔ تو مولانا صاحب نے اس کا بھی جواب دے دیا کہ بھائی کی کرتے پہ نہ کرو، معصوم آدمی ہیں تسی، ان پر طنز کر رہے ہو جن کے پاس کوئی اختیارات ہی نہیں ہیں، وہ اصل وزیر اعظم تھوڑی ہے، وہ تو ایک تصویر ہے۔ مولانا صاحب نے بڑے کھل کے بات کی کہ نہیں اصل پاور کہیں اور ہے۔ لیکن دوسری جانب مولانا صاحب نے ملین مارچ کا بھی کہا، فلسطینیوں سے حمایت بھی کی، اور بڑی زوردار تقریر کی، تنقید بھی کی، ماضی کے جھروکوں میں بھی جھانکا، لوگوں کو تاریخ بتانے کی کوشش کی، سیاست سکھانے کی کوشش کی۔ لیکن دوسری جانب کیا ہوا، پس پردہ کیا ہوا کہ ان کے سمدھی گورنر کے پی کے غلام علی وہ جاتی عمرہ میں آ کے نواز شریف اور مریم نواز سے ملاقات کر کے جا چکے ہیں۔ مطلب کیا لگ رہا ہے، کہنے والی بات کیا ہے؟ آپ اس سے اندازہ آپ خود لگائیں کہ کیا وہ ملین مارچ کریں گے، مزید دباؤ بڑھائیں گے یا نہیں بڑھائیں گے، یا معاملہ طے ہو گئے کہ اب وہ حکومتی صفوں میں نظر آئیں گے یا حکومت کی حمایت کرتے نظر آئیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے ساتھ جتنا بھی ہوا وہ کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ دھوکہ ہو گیا، یہ علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں، لیکن دھوکہ نہیں، ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی تو کہاں ہوئی؟ کے پی کے میں ہوئی، اور بلوچستان میں تو پھر بھی ان کو اچھی نشستیں مل گئی، لیکن اصل صفایا ان کا کے پی کے میں ہوا۔ تو ان کے جو تحفظات ہیں وہ کے پی کے کی حکومت یا وہاں جن لوگوں نے جتھے جو تھے جنہوں نے ان کو مہم نہیں چلانے دی، جنہوں نے الیکشن پر اثر اندازی کی، ان سے ہے۔ تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہمیں دھمکیاں ملی تھیں، قتل و غارت کری کی، بعد میں جناب الیکشن کے بعد کچھ بھی نہیں، ساری چیزیں ختم ہو گئی، تھریڈ تھروٹ ختم ہو گئے۔ تو مولانا صاحب نے اپنی فائل کھول کے دکھا دی ہے کہ پاجی جنوں بارہ کھندہ سودا کر لو، اسی حاضر ہیں، اسی جمہوری لوگ ہیں، ہم سیاست کے لوگ ہیں، ہم سیاست انداز میں کریں گے۔ تو لگ ایسے ہی رہا ہے کہ کسی نہ کسی موقع پہ آج نہیں تو کل مولانا صاحب جو ہے پرانے دوستوں کے ساتھ ملیں گے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔